बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आज इंशाल्लाह हम बाकी के जो असबाक हैं इंशाल्लाह उनका रिव्यू मुकम्मल करेंगे। मुझे जल्दी से जो मदीना अरबिक बुक 1 का लेसन नंबर 1 है उसके जो मेन पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं जल्दी से मुझे बता दें कि वो कौन-कौन से थे? किसी को याद है? खाजा मार्फा होगा और यही वाले पॉइंट बताने हैं। बुक 1 में जो जैसे हैंडआउट्स होते हैं ना जिसमें हम पहली स्लाइड में आपको दिखाता हूँ जिसमें हम ये देखते हैं कि हम किस चीज़ के बारे में पढ़ेंगे। तो उसमें मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि 5 चीज़ें हैं जो हमने सीखी हैं लेसन नंबर 1 में। जी, हमने सीखा है कि इस्म की जो उसको हम अलग करेंगे तो एक तो हम उसको करेंगे नकरा मार्फा एक तो नकरा या होगा या मार्फा होगा, मुज़क्कर होगा या मुअन्नस होगा, वाहिद होगा या तस्निया होगा या जमा होगा और मरफू, मंसूब या मजरूर। शायद मेरा क्वेश्चन क्लियर नहीं है। मैं जो हमारा बुक 1 का जी आपने माशाल्लाह बिल्कुल सही बताया, एवरीथिंग इज़ राइट। लेकिन जो लेसन नंबर 1 है मदीना अरबिक बुक का उसमें जो हमने हैंडआउट्स या उसके जो मेन पॉइंट्स थे वो कौन-कौन से थे? किन चीज़ों के बारे में पढ़ा है? जैसे हमने माँ के बारे में पढ़ा है, मन खाजा के के बारे बारे में में। पढ़ा है, मन के बारे में हुँ, हुँ। और हमने पढ़ा कि नकरा इस्म जो होता है उसपे जब तनवीन आती है तो वो एक या किसी एक की मायने देता है का माना कोई एक। देता है। ठीक है, और वेरी गुड। जी, और हमने पढ़ा था कि अरबी में हे के अल्फाज नहीं आते जब हम उसका तर्जुमा करते हैं। जब हम कोई जुमला बनाते हैं तो जो उसका पहला लफ्ज़ होता है वो मार्फा होता है, दूसरा नकरा होता है, नकीरा दोनों होता है। मिलकर हे या हे की जमा मतलब दे देते हैं। का माना देते जैसे हैं, कि ठीक है। हाज़ा जी, जैसे हाज़ा मार्फा और बैतुल नकरा। तो हाज़ा बैतुल ये एक घर है। माशाल्लाह तबारकल्लाह। अभी भी 3 चीज़ें बाकी हैं। जी, एनीवन एल्स किसी को याद है? हमने माँ के बारे में पढ़ा है, मन के बारे में पढ़ा है और हमज़तुल इस्तिफ़हाम के बारे में पढ़ा है, राइट? हमज़तुल जी, इस्तिफ़हाम जो कि एक जुमला इस्मिया उसकी को अगर उससे पहले हमज़तुल इस्तिफ़हाम आए तो उसे सवालिया जुमला में चेंज कर देते हैं और उसके बाद हमने 2 हरूफ के बारे में पढ़ा है, वो 2 हरूफ आपको याद हैं? एक हल्का ला नहीं, हल के बारे में नहीं पढ़ा, नाम हुरूफ़ुल है, इजाबा हमने पढ़े हैं, जवाब देने नाम के लिए। और ला, नअम और ला। नाम और ला। अलम, अलम। नअम और ला। जी, तो ये मैं आपसे ये एक मेरा अपना जो मेथड है, तरीका है, जिस तरह से मैंने सीखा है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटा भी उसी तरीके से सीख रहा है। ये जो मदीना अरबिक बुक्स के जो हैंडआउट्स हैं, लाइक जो नोट्स हैं, हर लेसन के जो हैंडआउट्स हैं, वो उन्होंने इंटरनेट पे दिए हुए हैं। अगर आपके पास हैं तो ठीक है, वरना मैं आपको सेंड कर दूँगा। तो आपने क्या करना है कि अगर पॉसिबल हो तो उनको प्रिंट आउट निकाल लें और हर लेसन के हैंडआउट्स आपके पास मौजूद होने चाहिए। वो जब आप हैंडआउट्स पढ़ते हैं ना या जो नोट्स पढ़ते हैं तो आपको मेन पॉइंट्स का पता चल जाता है कि उसमें आप लेसन में है क्या, हमने सीखना क्या है। और जैसे आई थिंक लेसन बुक नंबर 1 में 23 लेसन्स हैं। तो लेट्स से कि अगर हर बुक में सॉरी हर लेसन में अगर 3 से 5 पॉइंट्स हैं तो आपके पास द एंड ऑफ द बुक ऑलमोस्ट 50 टू 60 पॉइंट्स हो जाएंगे। तो अगर ये पॉइंट्स आपको याद रहेंगे ना तो इंशाल्लाह कभी भी आपको वो अरबिक या कुरान मजीद पढ़ते हुए फिर कोई ना कोई किसी तरह की कोई भी जो है ना वो परेशानी नहीं होगी। वरना होगा क्या कि हम आगे बढ़ते जाएंगे, वो पॉइंट्स जो है वो अक्यूमुलेट होते जाएंगे और फिर द एंड ऑफ द डे जब हमारी बुक मुकम्मल होगी तो हमें लगेगा कि ओ इतने सारे पॉइंट्स अब क्या बनेगा। तो अब आप या तो अपने हाथ से लिख लें, वो सबसे अच्छी बात है। अगर आपके पास नोटबुक है आप उस पे लिख लें कि हमने जो है लेसन नंबर 1 में हमने माँ के बारे में पढ़ा है, मन के बारे में पढ़ा है और आप उनका डिफरेंस भी लिख लें कि माँ जो है वो चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है, मन जो है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला और मखलूक़ात में इंसान, जिन और फरिश्तों के लिए इस्तेमाल होता है। फिर उसके बाद हमने हमज़तुल इस्तिफ़हाम के बारे में पढ़ा है और इसी तरह से हमने 2 हरूफ के बारे में पढ़ा जिन्हें हुरूफ़ुल इजाबा कहते हैं, यानी जवाब देने वाले हरूफ जो कि नाम और ला हैं। ये है मेन चीज़ें, मेन पॉइंट्स जो कि बुक में से होते हैं, ठीक है? अगर उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा होगा मेरी तरफ से तो वो भी शुरू में होगा।
اگر وہ بھی آپ ساتھ ساتھ یاد کرتے جائیں تو پھر تو بہت ہی اچھا ہوگا، لیکن ایٹ لیسٹ جو ہینڈ آؤٹس میں پوائنٹس دیے ہوتے ہیں مین، وہ آپ کو ضرور یاد ہونے چاہیے. صحیح ہے. تو ابھی لیسن 1 میں کون سے 5 چیزیں ہیں جلدی سے بتائیے. ما، جی حاضا، ماں، من، اور کیا، اور اس میں ہم نے حمزۃ پڑھا کہ الاستفہام، جی حمزۃ الاستفہام جی اور جی، نعم اور اور لا. یہ پڑھا کہ نام اور حروف لا پڑھا، اجابہ. اور جی حروف الاجابہ، بالکل. تو یہ چیزیں جو ہیں اور یہ اگر نکرہ آپ، پڑھا. جی جی تو یہ اگر 5-6 پوائنٹس آپ اپنے سامنے لکھ کے رکھ لیں، اور جب بھی آپ کو ٹائم ملے، جب بھی آپ فری ہوں، اور اپنی نوٹ بک کھول کے وہ پوائنٹس دیکھ لیں گے نا، اور یہ ڈیلی کی بیسس پہ آپ نے کرنے، وہ پوائنٹس آپ نے ڈیلی کی بیس پہ دیکھنے ہیں، تو انشاءاللہ پھر آپ دیکھیے گا کہ یہ پھر ایک ایسا ہوگا نا. سم ٹائمز ایک چیز ہم سیکھتے ہیں تو وہ ہماری جو ٹیمپرری میموری ہوتی ہے، عارضی میموری کا حصہ ہوتے ہیں، اور جب وہ ہم بار بار پڑھتے ہیں تو پھر وہ ہماری جو پرماننٹ میموری ہوتی ہے اس کا حصہ بن جاتے ہیں. تو لینگویج میں جب بھی ہم سیکھتے ہیں نا، تو بہت سارے پوائنٹس جو ہوتے ہیں وہ 90% ہماری جو ٹیمپرری میموری ہوتی ہے اس کا حصہ ہوتے ہیں. جیسے قرآن مجید یاد کرنے کی آپ ایگزامپل لے لیں. جیسے آپ قرآن مجید یاد کرتے ہیں، چاہے آپ جو 2 ورسز یا 3 ورسز یا 5 ورسز ہیں، اگر آپ 100 دفعہ بھی یاد کریں پہلی دفعہ، اور اگر آپ اس کو دوبارہ نہیں پڑھیں گے تو وہ بھول جاتی ہیں. لیکن اگر آپ نے 10 دفعہ صبح پڑھ کے فجر کے بعد آپ نے یاد کر لی ہیں، پھر آپ نے ظہر کے بعد ریوائز کیا، پھر عصر کے بعد، پھر مغرب کے بعد، پھر عشاء کے بعد، اگر ایک دن میں آپ نے 5 دفعہ اور پھر اگلے دن دوبارہ ان کو 5 دفعہ ریوائز کر دیا، تو وہ کیا ہوگا، آپ کی پرماننٹ میموری کا حصہ بن جائیں گی. پھر وہ بھولنے میں ٹائم لگتا ہے، یعنی اتنی جلدی بھولتی نہیں ہے. تو اسی طرح سے آپ نے ایسے ہی ہے جیسے آپ نے قرآن مجید یاد کرنا ہے، یہ پوائنٹس آپ نے ایسے ہی یاد کرنے ہیں. لیسن نمبر 2 میں ہم دیکھتے ہیں. لیسن نمبر 2 میں اب جملہ اسمیہ کے بارے میں ہم نے پڑھا ہے کہ اسم کے ساتھ شروع ہوتا ہے اور اس کے 2 حصے ہوتے ہیں، مبتدا و خبر، رائٹ. اور مبتدا سے کیا مراد ہے؟ جس سے جملے کی ابتدا ہوتی ہے. اردو میں ہم کہتے ہیں نا ابتدا کرتا ہوں یا کرتی ہوں اللہ کے نام سے، تو جس سے جملہ شروع ہوتا ہے، اسی لیے اسے مبتدا کہتے ہیں. تو جملہ اسمیہ کا جو پہلا حصہ ہوگا یا جو مرفوع حصہ ہوگا، اگر جار مجرور نہیں ہے تو پھر پہلا حصہ ہوگا، لیکن اگر جار مجرور یعنی پریپوزیشن اور ناؤن ہو تو وہ کبھی کبھی شروع میں بھی آ جاتا ہے، رائٹ. یعنی مبتدا اور خبر کی جگہ تبدیل ہوتی رہتی ہے، لیکن 90% کیسز میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ مبتدا شروع میں آئے گا اور خبر بعد میں آئے گی. لیکن 5 to 10% کیسز میں ایسے ہوتا ہے کہ خبر پہلے آ جاتی ہے اور مبتدا بعد میں. اچھا، اس میں کیا مصلحت ہے یا واٹس دا ریزن کہ خبر پہلے آ جاتی ہے اور مبتدا بعد میں؟ ابھی تک میں نے آپ کو ایک ریزن بتائی ہے، باقی انشاءاللہ 3-4 ریزنز اور ہیں، وہ بھی آہستہ آہستہ انشاءاللہ ہم سیکھ لیں گے. جب جار مجرور شروع میں ہوگا تو وہ خبر بن جائے گا، مبتدا بعد میں آئے گا. ہاں، یعنی ایک پاسبلٹی یہ ہے کہ جار مجرور جو ہے وہ مبتدا سے پہلے آ جاتا ہے، یعنی وہ رہے گا تو ہمیشہ خبر ہی، لیکن وہ کیا ہوگا کہ وہ خبر کی جگہ پہ آ جائے گا اور مبتدا جو ہے وہ آگے شفٹ ہو جائے گا، رائٹ. ایک یہ ہے. ایک اور ریزن بھی میں آپ کو اور بتا دیتا ہوں. جیسے جو دعا یا بد دعا جیسے ہو نا، تو اس میں بھی جو ہے وہ مبتدا نہیں، وہ نکرہ ہو جاتا. نہیں، وہ نہیں ہے، دیٹس نہیں، وہ اس میں ابھی ہم نہیں پڑھیں گے. اور بھی 3-4 ریزنز ہیں، لیکن میرے خیال میں پھر وہ تھوڑا ایڈوانسڈ ہو جائے گا. اچھا، آپ نے بھی جوائن کیا ہے. 90% کیسز میں مبتدا جو ہے وہ پہلے آئے گا اور خبر جو ہے وہ بعد میں آئے گی، رائٹ. لیکن 5 to 10% کیسز میں ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ خبر پہلے آ جائے گی اور مبتدا بعد میں آئے گی. اور وہ ایک ریزن ہم نے یہ بھی پڑھی ہے کہ خبر جو ہے وہ جب جار مجرور ہوگی تو وہ پہلے ہوگی اور مبتدا بعد میں آئے گی. لیکن ایک اور چیز بھی ہے کہ اس کے لیے اس میں ایمفیسس بھی ہوتا ہے، لائک کسی چیز کی توکید کے لیے یا ایمفیسائز کرنا ہو نا. جیسے ہے قرآن مجید میں للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. تو جب للہ جار مجرور ہے، اگر یہ شروع میں آ گیا، خبر شروع میں آ گئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ بھی زمینوں میں اور آسمانوں میں ہے وہ سب کا سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہی ہے، یعنی دیٹ بلانگس ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اونلی، نو ون ایلس. تو اس کی ایک مصلحت یہ بھی ہوتی ہے کہ جب جار مجرور ہوگا یا خبر جب مبتدا سے پہلے آ جائے گی تو وہ ایمفیسس کے لیے ایسا ہوتا ہے. آئی ہوپ انشاءاللہ اٹس کلیئر ناؤ.
मुब्तदा और खबर दो चीज़ों में बराबर होते हैं. कौन सी दो चीज़ों में बराबर होते हैं? अदद और अदद और जिन्स. जिन्स में. अदद से क्या मुराद है? यानी नंबर. यानी सिंगुलर नंबर या वाहिद होगा तो मुसन्ना. खबर भी वाहिद होगी. और जिन्स से मुराद? मुज़क्कर मुअन्नस. मुज़क्कर जी, वेरी गुड, सही हो गया. ओके, अब मुब्तदा और खबर जो है वो इनका एराब क्या होता है? मरफू. मरफू मरफू. होते हैं, दोनों मरफू होते हैं. तो जैसे हम कहते हैं बिलालुन मुदर्रिसुन, बिलाल एक उस्ताद है. तो अब यहाँ पे आप देखें कि बिलालुन जो है ये मरफू है और मुदर्रिसुन भी मरफू है, दोनों मरफू हैं. और कम्बिनेशन यही होता है कि ये मारिफा और नकिरा इसम का कम्बिनेशन जो है वो एक मुकम्मल जुमला बनाता है, जुमला इस्मिया बनाता है. एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर, वो हमने पढ़ लिया कि कभी कभी एक्सेप्शंस भी होती हैं. लेकिन आप कह सकते हैं कि 95% केसेस में ऐसा ही होगा कि मुब्तदा और ख़बर जो है वो दोनों मरफू होंगे और मुब्तदा जो है वो मारिफा होगा और ख़बर जो है वो नकिरा होगी. क्या मुब्तदा और ख़बर मजरूर भी हो सकते हैं? नहीं. ख़बर मजरूर हो सकती है? जी. नहीं, दोनों सेम होंगे. अच्छा, तो अगर मैं कहूँ कि बिलालुन फिल मस्जिदी, इसमें आप मुझे बताइए, या लेट्स से कि सूरह फातिहा का जो पहली आयत है सूरह फातिहा की, अल्हम्दुलिल्लाही, तो इसमें क्या मुब्तदा और खबर है? इसलिए कि उर्फ जर लग गया ना यहाँ. जी हाँ. तो वो मतलब पॉसिबल है कि खबर किसी वजह से मजरूर हो सकती है, राइट? वैसे होगी तो वो मरफू ही, लेकिन जैसे उससे पहले हरफ जार आ जाए तो वो मजरूर भी हो सकती है, जैसे अल्हम्दुलिल्लाही, या जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया बिलालुन फिल मस्जिदी. क्योंकि अभी ऐसी भी पॉसिबिलिटी हो सकती है ना कि बंदा कहे कि मुब्तदा और ख़बर तो दोनों मरफू होते हैं, तो अल्हम्दु तो मरफू हो गया और ये मुब्तदा बन गया, तो ख़बर कहाँ से मिलेगी? तो वो फिर जो है वो लिल्लाही जार मजरूर को हम जो है वो ख़बर मान लेंगे, तो वो ख़बर उसको माना जाएगा बाय द वे, मुब्तदा और ख़बर. ठीक है. और लेसन नंबर 2 में आप देखें कौन सी चीज़ें हैं. ज़ालिका और वाव, दो ही चीज़ें हैं. जी, ज़ालिका और वाव के बारे में आप मुझे ज़रा बताइए. ज़ालिका क्या है? दूर इसमें इशारा इस्मुल इशारा है जी, और ये दूर के लिए इस्तेमाल किया, बाईद के लिए इस्तेमाल किया जाता है. ठीक है. और वाव के बारे में हमने जो पढ़ा है, कंजक्शन, वाव कंजक्शन, कनेक्टिंग पार्टिकल है. ठीक है, ये पार्टिकल है बाय द वे. वाव जो है ये हर्फ है, यानी ये भी एक हर्फ है, पार्टिकल होगा जी. और ये कनेक्ट करता है किस चीज को किसके साथ कनेक्ट करता है? लफ्ज को इस्म को फेल के साथ कनेक्ट करेगा, अहसन या जी बिल्कुल. बहुत सारी चीजें, जैसे अगर किसी की सिफात बयान की जा रही है तो वाव वाव करके भी बयान की जा सकती है. अगर लिस्ट हो ठीक है चीज़ों की, जी. या जब आप लफ्ज़ को लफ्ज़ के साथ कनेक्ट करना चाहें या जुमले को जुमले के साथ कनेक्ट करना चाहें, तो बेसिकली बीच में जो सिर्फ है वो वाव आ जाएगी और वो दोनों कनेक्ट हो जाएंगे. वाव ओके कस्मिया भी होता है. जी, माशाल्लाह. वाव की आप अल्लाह ने चाहा तो 13 अक़साम पढ़ेंगे, 13 किस्में पढ़ेंगे इंशाल्लाह. सर आप वो कल वो स्टार्ट वाला बता रहे थे, उसको भी नाम प्लीज लिख दीजिएगा. किसका? जो आप कल कह रहे थे ना स्टार्ट में वो इस्तेनाफिया. आता जी है. जी, मैं आपका नाम जी जी बिल्कुल आपको बता जी दूंगा. लिख दीजिएगा इसमें. हाँ जी शुक्रिया. ठीक है इंशाल्लाह, कोई बात नहीं. और इस्मुल इशारा में ज़ालिका के बारे में हमने पढ़ लिया कि ये मरफू होता है. अच्छा, ये मरफू क्यों होगा यहाँ पे? क्योंकि ये इसमें इशारा होगा, और जब किसी की तरफ इशारा किया जाता है तो वो मरफू में आएगा. इसमें जैसे इशारा कि सारे मतलब कि वो मानता होगा. क्योंकि ये मुब्तदा है. और वकास भाई मुझे ये बताइए कि खबर कहाँ पे है? जी, खबर कहाँ पे है? खबर तो भी नहीं है यहाँ पर. वैसे हाँ, तो मैं फिर कह रहा हूँ मुब्तदा कैसे हो जाएगा? ऑल डेमोन्स्ट्रेटिव नाउन जो भी होते हैं वो सारे मरफू होते हैं ना. नहीं, मरफू नहीं होते. हमने ये पढ़ा है कि मारफा होते हैं. मारिफा होते हैं, ये हमने पढ़ा है जी बिल्कुल. ये चीज तो ठीक है कि मारिफा होते हैं, लेकिन यहाँ पे मरफू क्यों लिखा हुआ है? बाय डिफॉल्ट मरफू होगा. जी, ये देखिए आपको इस्म मैंने, बाय दिया. हाँ. जी जी जी, ये पॉइंट जो है ना, मुझे पता था कि इसमें थोड़ी सी कोई भी नाउन जब आप देखेंगे ना, कोई भी नाउन आपके सामने आएगा,
فرسٹ ٹائم جو اس کا اسٹیٹس ہوگا وہ مرفوع ہی ہوگا. ٹھیک ہے. اب وہ منصوب یا مجرور، اس کو منصوب یا مجرور ہونے کے لیے دیر ہیز ٹو بی اے ریزن، اس کی کوئی وجہ ہونی چاہیے کہ وہ منصوب یا مجرور کیوں ہوا ہے. ٹھیک ہے استاد جی. ٹھیک ہے، تو اسی لیے ہم نے یہاں پہ جو ہے وہ مرفوع لکھا ہے. بٹ یو رائٹ، اگر آپ کہتے ہیں کہ ذالک بیت، ذالک کتاب، ذالک قلم، تو پھر ہم کہیں گے کہ یہ مبتدا ہے اس لیے مرفوع ہے، اور اس کے ساتھ خبر ہے تو وہ خبر بھی جو ہے وہ دونوں مرفوع ہوں گی. لیکن اگر خبر موجود نہیں ہے تو پھر ہم اس کو مرفوع اس لیے کہیں گے کیونکہ یہ بائی ڈیفالٹ جو ہے یہ مرفوع ہے، اور اسی طرح سے اس کو واحد مذکر کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اور پروننسیشن میں آپ دیکھیں تو اس کو لکھا ڈفرینٹ طریقے سے جاتا ہے اور پڑھا ڈفرینٹ طریقے سے جاتا ہے. اس کے اوپر بیسیکلی کھڑا زبر بھی ہوتا ہے، اور اگر نہ بھی ہو تو اس کو ذالکہ ہی پڑھا جائے گا. اب لیسن میں ہم نہیں جائیں گے کیونکہ لیسن الحمدللہ آلریڈی ہم نے کر لیا ہے. اچھا، میں آپ کی میموری کا ٹیسٹ لینا چاہوں گا کہ ابھی اس لیسن کے مین پوائنٹس میں کتنی چیزیں ہیں اور وہ کون سی ہیں؟ دو مبتدا چیزیں، خبر دو ذالکہ اس میں اشارہ ہے، اس میں ماں ذالکہ. ماں تو نہیں ہم نے پڑھا، اس میں دو چیزیں ذالکہ صرف، ذالکہ اور تلکا. ماں بھی ہے، حاضہ بھی ہے. ہاضا نہیں اور ماں تو کوشچن کے لیے یوز ہو رہا ہے. دیکھیے اس میں صرف دو چیزیں ہیں. میں واو آپ کو واو، جی واو. دو ہی چیزیں ہیں. وہ ٹھیک کیا ہے ہے؟ جی ذالکہ اور واو. جی. تو لیسن نمبر 1 میں ہمارے پاس 5 چیزیں تھیں، اور لیسن نمبر 2 میں آپ نے 2 اور چیزیں ایڈ کر لی ہیں، تو اب آپ کے پاس مین جو چیزیں ہیں وہ 7 ہیں. جیسے میں نے آپ کو ابھی بھی کہا ہے کہ سر وہ کیا ہے؟ جی ما ذالک، وہ کیا ہے؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی ٹھیک ہے. تو سمجھ میں بھی آ گیا. جی الحمدللہ. تو اب مین چیزیں 7 ہو گئی ہیں، لیکن جو جیسے میں نے آپ کو اگر کوئی تھوڑی سی ایڈیشنل چیزیں، جیسے یہ ہم نے ایڈیشنل چیزیں خود سے ایڈ کی ہیں، اور یہ انفارمیشن بھی آپ کو پتہ ہونی چاہیے کیونکہ یہ کور انفارمیشن ہے. انشاءاللہ ایک دفعہ آپ اس سے یوز ٹو ہو جائیں گے تو پھر آگے آپ کو فردر جو سینٹینسز ہوں گے یا ورسز آف دا قرآن ہوں گی یا احادیث ہوں گی، تو ان میں انشاءاللہ پھر آپ کو کوئی بھی کسی قسم کی کنفیوژن نہیں ہوگی. جیسے اب یہ بک میں تو یہ چیزیں نہیں دی ہوئی ہیں کہ مبتدا اور خبر عدد اور جنس میں برابر ہوتے ہیں، مبتدا اور خبر مرفوع ہوتے ہیں. اور جو شیخ صاحب جنہوں نے کتابیں لکھی، اللہ ان کو جزائے خیر دے، حفظہ اللہ، تو انہوں نے ماشاءاللہ بہت ہی اچھا کام کیا ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اسٹوڈنٹس پہ اور ٹیچرس پہ کہ وہ آگے فردر کس طرح سے ان کو پڑھتے اور پڑھاتے ہیں. تو یہ جو تھوڑی سی اور چیزیں ہیں جو کہ ایڈ کی ہیں، یہ بھی آپ نے ضرور ان کو جو ہے اپنے ایڈ کرنا ہے اپنے ہینڈ آؤٹس میں، اور آپ نے ان کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے. لیکن جو مین ہمارے پوائنٹس ہوئے وہ 7 ہوئے، جس میں پہلے لیسن میں ہم نے 5 پڑھے ہیں: ما، من، حمزۃ الاستفہام، لا اور نعم. اور اب 2 اس میں شامل ہو جائیں گے ہمارے، ذالکہ اور واو. تو یہ ہمارے ٹوٹل 7 پوائنٹس ہو گئے. اب ہم نیکسٹ لیسن کی طرف چلتے ہیں انشاءاللہ. لیسن نمبر 3. لیسن نمبر 3 میں کسی کو یاد ہو کہ ہم نے کتنا پڑھا ہے؟ پورا پڑھا ہے. جی آپ کے سامنے آ گیا لیسن نمبر 3؟ جی ہاں. جی جی ٹھیک ہے. تو ایک تو لیسن نمبر ال 3 پڑھا میں ہے. ہم نے اگر کسی اسم کے جی ساتھ ال لگا دیں تو اس کو ہم نکرہ سے معرفہ بنا سکتے ہیں. اور اگر حمزۃ کسی الوصل ناؤن کے ساتھ شروع میں ال ایڈ کر دیں، جیسے کتاب، کوئی کتاب، اس کے ساتھ اگر ال لگا دوں الکتابو، تو وہ کوئی خاص کتاب ہو جائے گی. اوکے ماشاء اللہ. اور دوسرا حمزۃ الوصل پڑھا ہم نے، یعنی جوڑنے والا حمزہ. حمزہ اوکے. یہ روانی میں پڑھا، رمضانی میں حمزۃ الوصل نہیں پڑھا جاتا، لیکن اگر ہم آیت شروع حمزۃ الوصل سے ہو رہی ہے تو ہم اس کو حرکت دے کر رول کے مطابق پھر جوڑ کے پڑھیں گے. پڑھیں گے. ماشاء اللہ پھر احسنت. حمزہ کہتا جب الف، سپوز کہ الف والی لائن کے نیچے زیر یا زبر یا پیش آ جائے تو پھر وہ حمزہ کہلاتا ہے.
اور हमज़तुल हमजा कता क़ता' जो होता जी है वो हाँ हमजा कता हर हालत में पढ़ा जाता है। ये लफ्ज के शुरू, दरमियान या आखिर में कहीं भी आ सकता है। जी, जैसे सूरतुल फातिहा में हम क्या पढ़ते हैं, सिरातल्लज़ीना अनअमता, तो जब हम अनअमता अनअमता पढ़ते हैं तो वहाँ पे ये हर हाल में पढ़ा जाएगा। अब इसको हम अब मिला के नहीं पढ़ सकते, ठीक है ना। अब तो इसको हमने जी जो है वो, तो अब ये क्या होगा, कता इसलिए कहते हैं कि ये पिछले लफ्ज़ को और अगले लफ्ज़ को दोनों को काट देता है, यानी उनको अब मिला के नहीं पढ़ सकते। नून के ऊपर ज़बर है और उसके बाद सिरातल्लज़ीना और फिर उसके बाद अलिफ के ऊपर हमज़ा है, तो इसको हमने अनअमता पढ़ना है। अब इसको हम सिरातल्लज़ीना ननअमता नहीं पढ़ सकते, सही है ना, क्योंकि हम इसको ड्रॉप नहीं कर सकते, ये पढ़ा ही पढ़ा जाएगा, इसलिए इसको हमज़तुल क़ता कहते हैं। ओके, ये अल में जो है मुझे समझ में नहीं आ रहा, आप अल कह रहे हैं तो क्या ये पूरा अल का कॉम्बिनेशन है या ये लाम का कोई नाम भी है, और ये लाम बेसिकली वो लाम फंक्शन तारीफ कर रही है, लाम लाम लामल तारीफ जलाला लाम नहीं लाम तारीफ। तारीफ जी, लाम तारीफ, ठीक है। अच्छा, अब लाम की कितनी किस्में हो गई हैं, आपने कितनी लाम की किस्में सीख ली हैं? हरूफ लाम जर की 8 में किस्में सीखा वैसे। एक, जी जी 8 है माशाल्लाह, लेकिन अभी तक हमने कितनी सीखी है? एक तो जर हल्फ जर का लाम ली शमसी, लाम कमरी और लाम हमजतुल नहीं, लाम तारीफ। एक एक लाम कल भी पढ़ा था हमने लेकिन उसका नाम एक, मुझे याद नहीं आ रहा। एक लामे ताकीद हाँ, शायद पढ़ा है हमने। लाम लाम ताकीद हमने ताकीद पढ़ा नहीं जी है, लेकिन वो हमारे सामने जी आ गया था, बिल्कुल। वो आमतौर पे इन्ना के साथ मिलके आता है, जैसे इन्नल इंसाना लफी खुस्र, और जो हमने कल में पढ़ा था ना वो था उसे लाम इब्तदाइया कहते हैं, यानी वो मुब्तदा के साथ आती है, जैसे वाला ज़िक्रुल्लाह अकबर, जी, तो वो शुरू में आती है, उसे लाम इब्तदाइया कहते और हैं। लाम उस्ताद जी हरफे जर भी तो है ना लाम। जी जी बिल्कुल, हमने अभी तक 2 अक़साम लिल्लाहि पढ़ी हैं। जी, लिल्लाहि मा फी वेरी समावात। गुड, हमने अभी तक 2 अक़साम पढ़ी हैं। एक हमने ली पढ़ी है जो कि हरफ जर है, और ली का एक उसूल आपको ये भी याद होना चाहिए कि ली जब अटैच्ड प्रोनाउन के साथ आएगी तो इसके ऊपर ज़बर आ जाती है। जैसे आप ली प्लस हुम है तो ये क्या हो जाएगा, ये हो लाहुम जाएगा जबर लाहुम। के साथ। जी, तो ये ज़ेर जो है ये ज़बर में तब्दील हो जाती है, ये भी एक चीज़ है जो आपको नोट करनी है। तो ये हरफ जर ही है, लेकिन जब ये अटैच्ड प्रोनाउंस के साथ आएगी, हमने अटैच्ड प्रोनाउंस पढ़े हैं अभी तक या नहीं पढ़े? मेरे ख्याल में नहीं पढ़े हैं। नहीं पढ़े अभी हमने। जी जी हाँ, तो इंशाल्लाह उसमें भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, लेकिन ये कल चूँकि हमारे सामने ये चीज़ आई थी, तो ये जब अटैच्ड प्रोनाउंस के साथ आएगी तो फिर ये ज़ेर ज़बर में तब्दील हो जाती है। तो ये जो लाम है इसे लाम तारीफ कहते हैं, और ये एक नकिरा इसम को मारिफा इसम में तब्दील करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और इसी तरह आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया, हमज़तुल वस्ल और हमज़तुल क़ता', यानी जोड़ने वाला हमज़ा और क़ता करने वाला हमज़ा, और फिर यही 2 हमज़े हैं जो हरूफ़ुल क़मरी और शमसिया में आते हैं, और हमने इनकी प्रोनाउंसिएशन का ख्याल रखना होता है कि क्या हमने इसको पढ़ना है या नहीं पढ़ना। लाम तारीफ नकिरा इसम को मारिफा बनाने वाली लाम, जैसे हमदुन है तो हम इसके साथ लाम तारीफ अगर लगाएंगे तो ये बन जाएगा लहमदुन, राइट। लेकिन ये रीडेबल नहीं है, क्योंकि अरबी में कोई भी लफ्ज़ जो है वो साकिन हरफ से शुरू नहीं हो सकता, अरबी में ऐसा पॉसिबल नहीं है। और अगर साकिन से शुरू हो तो उसको मुतहर्रिक करना ज़रूरी है, यानी उसके ऊपर कोई ज़ेर ज़बर पेश लगाना ज़रूरी है। तो इसको पढ़ने के लिए इसके साथ क्या लगा दिया जाता है, इसके साथ लाम तारीफ है तो उसके साथ हमज़तुल वस्ल लगा दिया जाता है, और ये हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जो लाम तारीफ के साथ हमज़ा मिलके जुड़ के आता है ना, ये हमेशा ज़बर के साथ पढ़ा जाता है, इसको हम ज़ेर या पेश के साथ नहीं पढ़ सकते। क्वेश्चन एक था सर जी, जी ये ना मतलब एशियन जो रिसाइटर्स है मोस्टली वो क्या करते जब सूरतुल मुज़म्मिल वहाँ पे है मतलब वक्रिजुल्लाह, तो वो जो मतलब हमज़तुल वस्ल है ना वक्रिजुल्लाह हो जाएगा ना वहाँ पे? नहीं, वो हमज़तुल क़ता' है। अक़रदा युक़रिदु इक़रादन का मतलब कर्ज देना, वो अक़रिदुल्लाह क़र्दन हसना, तो वो उसको हम मिला के नहीं पढ़ेंगे, इसलिए हम उसको हमज़तुल क़ता' कहते हैं। कैसे डिफरेंशिएट करेंगे यानी क़ता इन दोनों में? कुरान मजीद में तो जैसे आप देखेंगे ना, जो हमारा मुसहफ जो हम पाकिस्तान में या इंडिया में पढ़ते हैं, तो उसमें हमज़तुल क़ता' के ऊपर ज़बर या ज़ेर लिखी हुई होगी, ठीक। और अगर वो हमज़तुल क़ता' नहीं है, अगर वो हमज़तुल वस्ल है तो फिर उसकी ज़ेर और ज़बर उसके ऊपर नहीं लिखी होगी। ओके, शुक्रिया जी, समझ आ गया।
तो जी, जो ये जो ये मुसहफ जी इंडो पाकी मुसहफ में हमज़तुल वस्ल नहीं दिखाई देगा, ये तो उस्मानी मुसहफ में दिखाई देता है। जी बिल्कुल, और वो उस्मानी मुसहफ में क्या होता है, उसके ऊपर एक छोटी सी ना साद डाल दी जाती है इस तरह से, तो ये पता चल जाता है कि ये जो है ये हमज़तुल वस्ल है। लेकिन जो हम इंडो पाक वर्जन में पढ़ते हैं तो वहाँ पे अगर वो हमज़तुल वस्ल होगा तो खाली होगा, उसके ऊपर ऊपर और नीचे उसकी कोई जो है वो ज़ेर ज़बर या इराब, पेश नहीं होगी, इराब जी। नहीं होंगे। जी, इसमें सही तरीके से इराब पढ़ने नहीं, के हरकत नहीं लिए होंगी। सॉरी, जी, हरकत ज़बान, जी। जी। जी, इसमें सही तरीके से पढ़ने के लिए उस्मानी मुसहफ को ही मतलब सही समझ के पढ़ते हैं, है ना? उसका हर हर्फ को हक अदा करके पढ़ा जाता है। हाँ जी, वो मुसहफ तो कोई भी हो, लेकिन हमने जो है वो पढ़ना अगर तजवीद के साथ पढ़ना सीखें तो ज़्यादा अच्छा है कि हर हर्फ को जो है उसका हक देके अदा किया जाए। बिल्कुल सही आपने कहा है। तो ये अब जो है इसका आपने ख्याल रखना है कुरान मजीद पढ़ते हुए, और देखना है आपने कि हम आप कहीं गलती से हमज़तुल क़त्अ को जो है वो हमज़तुल वस्ल ना पढ़ें, जैसे अभी हमने देखा है कि व अक़रिदुल्लाह क़र्दन हसना, तो ये चीज़ हमने थोड़ा सा ख्याल करना है इसका। जैसे अब अल असर है, तो हमज़तुल वस्ल में क्या होगा, जब इसे मिला के पढ़ेंगे तो ये लिखने में आएगा लेकिन पढ़ने में नहीं आएगा, तो ये क्या हो जाएगा, वल असर। अच्छा, आपने यहाँ पे एक और चीज़ भी देखी होगी कि यहाँ पे रा के ऊपर पेश है, लेकिन नेक्स्ट जो आपका यहाँ पे रा के नीचे ज़ेर है, तो इसका मतलब है कि ये जो वाव है, वाव की चलो दूसरी किस्म भी आप देख लें, इसको वावुल क़स्मिया कहते हैं, जो कि कसम के लिए इस्तेमाल होती है, और इसके बाद भी नाउन जो है वो मजरूर हो जाता है। तो ये हर्फ जर की तरह इसका मतलब एक्ट करती है, लेकिन इसको हम हर्फ जर नहीं कहेंगे बल्कि वावुल क़स्मिया कहेंगे। और कुरान मजीद में जहाँ भी ये इस्तेमाल हुए, जैसे वश्शम्सी वल क़मरी और वल असरी, तो जहाँ भी जी वत्तीनी वज़्ज़ैतून, जी बिल्कुल, तो वहाँ पे फिर जो है वो ये भी, इससे भी आपको पहचान हो जाएगी कि ये जो है वाव क़स्मिया है, यानी ये ओथ के लिए या कसम के लिए इस्तेमाल हुई है। लेकिन हमारा फोकस इसके ऊपर नहीं है, फोकस ये है कि अब क्या हुआ है कि वाव से जब इसको मिला के पढ़ा गया है तो अब इसको वल असर पढ़ा गया, अब यहाँ पे हमज़ा को व अल असर के साथ नहीं पढ़ेंगे। और अगर आप उस्मानी मुसहफ में देखेंगे तो इसके ऊपर ना छोटी सी साद की आंख बनी हुई होगी, जैसे स्वाद हम कहते हैं, तो उससे क्लियर हो जाता है कि ये जो है हमज़तुल वस्ल है। लेकिन अगर आप पाकिस्तान इंडिया का मुसहफ पढ़ रहे हैं और अगर उसके ऊपर कुछ भी नहीं है, तो वहाँ से आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि ये पढ़ा नहीं जाएगा, ये सिर्फ लिखने में आएगा, पढ़ने में नहीं आएगा। उस्ताद मोहतरम, ये ऐसे भी है ना कि देखें, अलिफ जो है वो खुद कुछ भी नहीं है, जब इसके ऊपर कोई हरकत होती है तो तब ये हमजा बन जाता है और फिर इसको अहसन पढ़ा जी, जाता है, वेरी गुड, और माशाल्लाह। जब इसके ऊपर हमजा नहीं होता, कुछ भी हरकत नहीं होती, तो फिर ये कुछ ही नहीं पढ़ा जाता, मतलब फिर वो वसल बन जाता है, वो वसल बन जाता है, बिल्कुल, ये शुरू स्किप का कर देते हैं ना बिल्कुल। फिर। हाँ, ये पहले सबसे पहले लेसन का पॉइंट है ना, जो हमने शुरू में, मेरे ख्याल में शायद पहले या दूसरे लेसन में हमने पढ़ा था जी, कि अलिफ जो है अअंतुम वो अशद्दु खल्क़न अम इस्समाउ बनाहा रफ़अ समकहा फसव्वाहा, तो इसमें ये हमज़तुल क़त्अ है ना, अअंतुम। अंतुम, बिल्कुल जी, सही। तो अच्छा, अस्सलाम वालेकुम उस्ताद, वालेकुम अस्सलाम। मेरा ये क्वेश्चन था कि ये हरूफ अल कमरिया और हरूफ अल शमसिया, इसको थोड़ा सा इसके साथ वाज़ेह कर देते कि इसमें भी मुझे लगता है कि हम लोग तो यही बस अल और ये इसका नाम सुकून और शद्दा को देख के हम लोग कर लेते हैं, लेकिन इसका रूल कैसे हम बच्चों को समझाएंगे कि ये किताब के हिसाब से लेसन नंबर 3 का एंडिंग लाम शमसिया लाम कमरिया पे भी हो रही है ना? जी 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 जी, कुरान मजीद पढ़ने के हवाले से तो अगर आप देखें तो उसका रूल कुरान मजीद के हिसाब से तो यही है कि अगर लाम के बाद आप तशदीद देखेंगे तो फिर वहाँ पे लाम को नहीं पढ़ा जाएगा। जैसे वशम्स है, तो आप कुरान मजीद में देखेंगे कि शीन के ऊपर जो है वो तशदीद होगी, राइट, वशम्स, तो यहाँ पे इसको इसमें तो हमज़तुल वस्ल और हमज़तुल क़त्अ का भी कोई रूल इसमें दाखिल होता है? इनमें नहीं, ये जो हरूफ शमसी और कमरिया में लाम होता है, लाम, इसमें तो लाम लाम होता है, लाम जो के रूल पे जो है ना वो लाम आप पढ़ा जाता है और लाम नहीं पढ़ा जाता। जी और अच्छा, सर ये वल लाम एक मजमूआ है हक का खौफ अदब गम है, वो हुरूफ कमरिया है सारे। जी जी जी, वो जो हमने डिस्कस किया था, बिल्कुल, आप दोबारा रिवाइज कर देंगी। हक का जी खौफ अजब गम है, जी, हक का खौफ अजब गम है, तो उसमें सारे जो हैं वो हरूफ कमरिया हैं, राइट। कमरिया लाम पढ़ेंगे उसमें। ठीक है, तो टोटल अगर हम हरूफ कहें कि 28 हैं,
تو 14 جو ہے وہ شمسیہ ہے اور 14 جو ہے وہ قمریہ ہے، رائٹ؟ تو سسٹر وہ تو ہمیں یاد کرنے ہوں گے، یا تو یاد کر لیں یا دوسرا اس کا یہی ہے آسان سا، جی یا تو اس کو آپ یاد کر لیں، یا یہ ہے کہ قرآن مجید کے حوالے سے اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو پھر اس میں آپ نے یہی دیکھنا ہے کہ اگر لام تعریف کے بعد تشدید ہے تو پھر وہاں پہ ہم حمزہ اور لام دونوں کو نہیں پڑھیں گے، ان کو ڈراپ کر دیں گے اور پڑھا جائے گا والشمس والشمسی۔ اور وہ کویسچن آ رہا تھا کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ واو جو ہے یہ حروف جارہ میں آتا ہی نہیں ہے، تو آپ کو یہاں سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ واو کے بعد جب زیر آئے گی تو اس کا مطلب ہے کہ یہ واو قسمیہ ہے۔ ویسے یہ آگے کی چیز ہے، اگر آپ کو ابھی سمجھ میں نہیں آ رہی تو نو نیڈ ٹو وری اباؤٹ دیٹ، لیکن یہ ہے کہ واو جو ہے یہ حروف جارہ میں نہیں آتی ہے۔ سر جی پراپر نشانی اس کی سر یہ ہے کہ حق کا خوف عجب غم ہے، اس میں لام یوز ہوگا، پڑھیں گے، اور اس کے علاوہ جو حروف ہیں ان کے ساتھ تشدید لگی ہوئی تو حروف شمسیہ ہوں گے، وہ شمسیہ ہوں گے، جی بالکل، وہ قمریہ نہیں ہوں گے، جی۔ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، تو جی والقمر اس میں وہ وہاں پہ والقمری میں لام کو جو ہے وہ قاف آ گیا نا، پڑھا قاف آ گیا ہے، گیا، جی کیونکہ اس کے بعد قاف ہے، جی حق بالکل، کا خوف میں آ گیا نا والقمری۔ جی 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 صحیح۔ اچھا حمزۃ القطع کی کوئی اگزامپل میں نے آپ کو ایک دی ہے، آپ کو یاد ہے نا کون سی اگزامپل ہم نے پڑھی ہے ابھی؟ الحمد، انعمتا انعمتا انعمتا، ہاں، اور آپ نے جو دی انعم، ہے انتم اشد خلقا ام السماء بناہا، تو وہ انتم ام میں بھی ہے، السماء بناها رفع جی بالکل، سمكها ہاں، فسواها۔ اور اسی طرح سے یہاں پہ جو ہے وہ سورہ فاتحہ میں جو ہے انعمتا، تو وہاں پہ جو ہے اس الحمد کو بھی تو پڑھا ہے، جائے گا، الحمد للہ رب نہیں العالمین۔ وہ تو الحمد میں جو ہے نا یہ حمزۃ الوصل ہے، یہ حمزۃ القطع نہیں ہے، جی جی، اور یہ ایک ہی کنڈیشن ہے جہاں پہ حمزۃ الوصل کو زبر کے ساتھ پڑھا جائے گا، ورنہ جنرلی حمزۃ القطع جو ہے سوری وصل جو ہے یا تو پیش کے ساتھ پڑھا جاتا ہے یا زیر کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، صحیح کہہ رہے ہیں۔ لیکن جب بھی یہ لام و تعریف کے ساتھ آئے گا تو اس کو زبر کے ساتھ پڑھا جائے گا۔ سمجھ میں انشاءاللہ آ گیا، آئی ہوپ۔ استاد جی ایک سوال، حمزہ کے بارے میں جو ہے آپ نے پریشانی ہونا، کیونکہ حمزہ جو ہے وہ بہت ناٹی ہے اور یہ اپنی جو ہے وہ سیٹیں چینج کرتا رہتا ہے، آگے پیچھے ہوتا رہتا ہے، تو یہ تھوڑا سا جو ہے وہ اس سے کنفیوژن ہو جاتی ہے۔ جی پوچھیے۔ لفظ جلالہ اللہ میں بھی جو لام ہے وہ لام تعریف ہے شروع میں؟ نہیں، اس میں یہی کہنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نام جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ واحد ہے اور لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرح کوئی چیز نہیں ہے، اسی طرح سے ہم یہ کہیں گے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نام جو ہے وہ بھی ون اینڈ اونلی ہے، تو اس کے ساتھ یہ کہنا اس میں لکھا ہوا ہے، مطلب جو اگر آپ اعراب القرآن پڑھیں تو وہاں پہ لکھا جاتا ہے کہ یہ لام تعریف ہے، اور یہ الہ کے ساتھ اگر آپ ال لگائیں تو یہ اللہ بن جاتا ہے، لکھا ہوا اور ہے، احد گرامرینز نے میں لکھا بھی ہے ایگزامپل میں آئے گا، ہے نا سر؟ احد، احد، ہاں، قل هو اللہ احد، حمزۃ القطع میں آئے گا۔ ہاں بالکل حمزۃ القطع میں آئے گا، ٹھیک ہے، تو ہم یہی کہیں گے کہ جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نام کی بات کریں گے تو بہتر ہے کہ یہ کہا جائے کہ جیسے میں نے ابھی عرض کیا کہ جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ون اینڈ اونلی ہے، اسی طرح سے اللہ کا نام بھی ون اینڈ اونلی ہے، باقی جو ایٹریبیوٹیو نیمز ہے، صفاتی نام ہے، جیسے الرحمن، الرحیم اور باقی وہ جو ہیں وہ ان کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں یا لگا کے بھی پڑھ سکتے ہیں، جیسے یا رحمان اور الرحمن بھی پڑھ سکتے ہیں، تو اس میں ہم کہیں گے کہ اس کے ساتھ لام و تعریف ہے، لیکن جو اللہ کا اپنا نام ہے، ذاتی نام ہے، اس کے ساتھ بہتر ہے کہ یہ کہا جائے کہ اس میں لام و تعریف نہیں ہے، ورنہ گرامیرینز یہ کہتے کچھ نے یہ لکھا ہے کہ یہ ال پلس الہ کا کمبینیشن ہے، اور پھر اس کی آگے جو ہے وہ ڈیٹیلز لکھی ہوئی ہیں کہ یہ کس طرح سے جو ہے وہ یہ یہاں سے یہ الہ کا حمزہ کیسے گرا ہے، اور یہ دو لام میں ایک میں کیسے تبدیل ہوئی ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن اگر آپ دیکھیں تو اس کا جو حمزہ ہے وہ حمزۃ الوصل ہے، رائٹ،
यानी ये जब हम शुरू में पढ़ते हैं तो अल्लाह पढ़ते हैं, लेकिन जब इससे पहले वाव आ जाए या कुछ और आ जाए तो फिर यहाँ पे हमज़तुल वस्ल को नहीं पढ़ा जाएगा, फिर ये क्या हो जाएगा, वल्लाह, राइट, ये वल्लाह हो जाएगा। फिर यहाँ पे इसको हमज़तुल वस्ल को नहीं पढ़ा जाएगा। तो हम ये कह ड्रॉप सकते कर हैं कि ये देंगे। हमज़तुल वस्ल है। जी जी, इय्याका नअबुदु में इय्याका हमज़तुल वस्ल को अदायगी हो रही है, और ये हर हाल इय्याका, में, जी इया का हाँ ये हमज़तुल क़त्अ है। जी बिल्कुल। जी, और अनअमता भी हमज़तुल क़त्अ में ही आएगा। हम सूरह फातिहा में ही बहुत सारे ढूंढ लेंगे, शम्सिया, कमरिया, हमज़तुल वस्ल, क़त्अ, हमज़तुल वस्ल जी मिल माशाल्लाह। जाएंगे। और शायद मेरे ख्याल में हमने ये डिस्कस भी किए लेसन में, अगर आप वो लेसन देखेंगे तो उसमें हमने ये डिस्कस जी किया हुआ है जी, बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे। इंशाल्लाह। अब हम नेक्स्ट लेसन नंबर 4 की तरफ चलते हैं इंशाल्लाह। और आपको पता है कि अभी क्या होगा, राइट? आपसे सिर्फ ये पूछा जाएगा कि जो अभी लेसन था इसमें कितने पॉइंट्स थे? 3 पॉइंट्स है इसमें। जी लाम तारीफ, हमज़तुल क़त्अ, हमज़तुल वस्ल। अहसंत, एक्सीलेंट, ठीक। और उसमें हरूफ शम्सी और कमरिया को नहीं भूला आपने, तो ये भी फिर 5 हो जाएंगे अगर आप वो 2 भी शामिल कर लें तो। अब हम लेसन नंबर 4 में अगर आप आएँ तो उसमें देखेंगे कि यहाँ पे मुरक्कबात शुरू हो जाएंगे, और मुरक्कबात बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने अभी तक 2 पढ़ लिए हैं। एक तो हमने मुरक्कब जारी पढ़ा है, और दूसरा कौन सा पढ़ा है, किसी को याद है? इजाफी, मुरक्कब इजाफी, जी बिल्कुल। मुरक्कब शारी, इशारी हमने नहीं पढ़ा अभी तक, हमने सिर्फ मुरक्कब जारी और मुरक्कब इदाफ़ी पढ़ा है। अब मतलब मैं अगर इदाफ़ी कहूँ तो आई होप यू डोंट माइंड, क्योंकि मुझे वो दाद पढ़ने की आदत है, उसको जा पढ़ने की आदत नहीं। और कोशिश करें अगर आप भी पढ़ सकते हैं तो बेहतर है। सर ये बहुत कंफ्यूज करता है, ये दौद है या दौद है सर? ये दाद है ना ये? उस्मानी मुसहफ में दौद पढ़ते हैं, जी लेकिन जी यहाँ जी पे इंडो पाक के मुसहफ में दौद करके पढ़ते हैं। हाँ ये अरबी ये का वर्ड है, और ये कौन सा अरब मखरज हमें इसको अदाई दाद पढ़ते करनी है हुए दाद पता ही पढ़ना नहीं चाहिए। होता। नहीं पता, इसका क्लियर है कि नहीं इसको सर दाद ही दौद ही पढ़ें, पढ़ते क्योंकि हैं सर, दाद है हमने ना, तो क्योंकि बचपन से दौद ही पढ़ा है। जी दाद ही पढ़ा जाए, क्योंकि इसको हमारे यहाँ, अल्लाह माफ़ करे, मैं इन चीज़ों में वैसे पढ़ता नहीं हूँ, लेकिन ये एक ख़ास फ़िरका है जिन्होंने जानबूझ के इसको वाह पढ़ना शुरू किया है, ताकि वो डिफ्रेंशिएट हो सके कि ये हैं और ये हैं। अल्लाह हमें माफ़ फरमाए, हमने अपनी इन चीज़ों में इतने आगे निकल गए हैं कि हमने कुरान मजीद के साथ भी, हम तो कुछ नहीं कर सकते, अपने साथ ही जुल्म कर रहे हैं, लेकिन हमने कुरान मजीद पढ़ने में भी ये चीज़ कर ली है कि अगर एक ख़ास फ़िरका है वो दाद पढ़ेगा और दूसरा जान के उसको वाह पढ़ेगा। सर हमें इन और इसका फिरकों से रीजन सर मतलब ये कि ये हर्फ जो है ये अरबी का हर्फ है, और अरबियों ने इसको दाद पढ़ा है, तो जी, आपको ये आप दाद इसको अरबिक को लुग़त और दाद भी कहा जाता है ना, इसका जी एक नाम ये भी है लुग़त और दाद। और दाद इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये लफ्ज़ सिर्फ अरबी ज़ुबान में पाया जाता है और किसी ज़ुबान में नहीं पाया जाता। लेकिन जिसके पास इल्म नहीं होता वो पता नहीं मतलब गुमराह हो जाता है। बस यही है ना कि इंशाल्लाह यही हम कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह पाक हम सीख सकें, जो भी सही से हम सीख सकें। और जब भी आप माशाल्लाह, अब तो मीडिया का दौर है, यानी आप कुरान पाक जो है वो जो अरब कुर्रा हैं आप उनका ज़रूर सुना करें। शेख सुदैस हाफिज़हुल्लाह, या जिस तरह से शुरैम हाफिज़हुल्लाह, या बहुत सारे शयूख हैं। शेख मिशारी बहुत माशाल्लाह अच्छा पढ़ते हैं, या मदीना मुनव्वरा के शेख हुदैफी बहुत अच्छा पढ़ते हैं, यानी सारे बहुत अच्छा पढ़ते हैं, जो जिसको पसंद है। तो वहाँ से इंशाल्लाह ये हमें कन्फ्यूजन हमारी दूर हो जाएगी कि ये वाह नहीं पढ़ा जा सकता, बल्कि ये वलज़ालीन पढ़ना जो है वो अगर खुदा ना खास्ता जान के पढ़ा जा रहा है तो ये बहुत बड़ी गलती होगी, जो कि होता है हमारे मुल्क में। मुझे पहले नहीं पता था, लेकिन मुझे बाद में बताया गया कि ये ऐसा होता है। जज़ाकल्लाहु खैरा शेख, आज याकुम। मुझे बहुत बहुत बड़ी बात पता चली। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक हमारा सीखना और सिखाना कबूल फरमाए। जी, तो अल जार मजरूर जो है ये होते तो बड़े मज़े के हैं, मतलब जार मजरूर जो है जो अरबिक के स्टूडेंट्स हैं ना, उन्हें बहुत आसान लगता है, क्योंकि आपको पता होता है कि जब आप हर्फ जार आ गया तो अगला नाउन क्या होगा, वो मजरूर होगा, और उसके नीचे जो है ज़ेर आएगी, तो पढ़ने में हमें
پریشانی نہیں ہوتی کہ ہم نے, کیونکہ کیس اینڈنگس تھوڑی سی ڈفرینٹ ہوتی ہے, مختلف مشکل ہوتی ہے نا, کہ اس کو ہم نے زبر کے ساتھ پڑھنا, زیر کے ساتھ یا پیش کے ساتھ. لیکن جب حرف جار آ جائے تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے اسے زیر کے ساتھ پڑھنا ہے, رائٹ. اور پھر اس جی کے بعد ہم نے ڈیٹیچڈ پروناؤنس یعنی الضمائر المنفصلہ بھی پڑھے ہیں, اور اس میں 2 ہم نے پڑھے ہیں, ہوا اور ہیا. اور ہم نے دیکھا کہ ہوا جو ہے وہ مذکر سنگولر کے لیے اور ہیا جو ہے وہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے. انگلش میں ہی یا اٹ کے لیے استعمال ہوگا کیونکہ عربک میں اٹ کا کوئی متبادل نہیں ہے. تو اگر آپ جی کسی شخص کی بات کریں گے تو بھی ہوا استعمال کریں گے, اور اگر کتاب کی یا کسی اور چیز کی بات کریں گے جو میسکولین ہوگی تو اس کے لیے بھی ہوا ہی استعمال کریں گے. اور ہیا جو ہے وہ شی کے لیے استعمال ہوتا ہے, اور اسی طرح سے اگر اٹ یعنی جیسے کوئی بھی, جیسے گھڑی ہے یا کوئی بھی فیمنن چیز ہے تو اس کے لیے بھی ہیا ہی استعمال کیا جائے گا. اور یہ آپ نے امشور کے لیسن میں ہم نے یہ چیز پڑھ لی ہے. اور آئینہ کے بارے میں پڑھا ہے, ویئر. ماذا کے بارے میں پڑھا ہے, کیا, واٹ. اور منصرف اور غیر منصرف اسما کی کچھ ایگزامپلز ہم نے اس لیسن میں پڑھی ہیں. آئینہ اور ماذا میں کیا فرق ہے, کسی کو یاد ہے؟ آئینہ کہاں اور ماذا کیا؟ جی, اور آئینہ جو ہے یہ ظرف بھی ہے, یعنی ظرف ایڈورب بھی ہے, یعنی ظرف بھی ہے کیونکہ یہ جگہ کے لیے استعمال ہو رہا ہے, کیونکہ جو بھی لفظ جگہ کے لیے استعمال ہوگا تو وہ ظرف ہوگا یا وقت کے لیے, پلیس ان ٹائم. اور ماذا جو ہے یہ عام طور پہ وربل سینٹینس یعنی جملہ فعلیہ کے ساتھ آتا ہے, یعنی آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کیا کرتے ہیں, ماذا تفعلوا, ٹھیک ہے, آپ کیا کر رہے ہیں. تو یہ عام طور پہ جو ماذا جو ہے یہ جملہ فعلیہ کے ساتھ, جی, اور اس ما کے ساتھ نہیں آتا. جملہ اسمیہ میں اور ماذا ما جملہ جملہ فعلیہ. میں, جی ویری گڈ. جی, تو یہ چیز بھی ہم نے انشاءاللہ نوٹ کرنی ہے. منصرف اور غیر منصرف کے بارے میں جلدی سے مجھے آپ بتا دیں, آپ کو کیا یاد ہے؟ غیر منصرف کے بارے میں بتائیں, کیونکہ منصرف کا تو ہمیں پتہ ہے الحمدللہ, ہم نے ڈیٹیل میں پڑھ لیا ہے. حالت ان کی یہ 2 حالت شکلیں ہوتی ہیں ان کی, جی, غیر منصرف کی. غیر منصرف کی مرفوع زیر نہیں آتی, زیر نہیں آتی اور تنوین نہیں یہ اور جر نہیں لیتے, یہ منصوب اور مجرور میں ایک ہی حالت ہوتی ہے. آئینہ ظرف مکان بھی اور زمان بھی, جی, دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. جی, مین چیز تو آپ نے بتائی نہیں ہے غیر منصرف کے بارے میں کہ یہ تنوین, ان پہ تنوین نہیں آتی ہے, اور یہ عام طور پہ ان پہ زیر نہیں آتی ہے. جی ٹھیک ہے, صحیح ہو گیا. اور جر نہیں کیٹیگریز لیتے. نہیں, یہ مطلب حرف جب یہ نصب اور جر میں ہوں گے تو یہ دونوں زبر کے ساتھ آئیں گے. وہی نا, جر نہیں لیتے نا, یہ جر ان پہ نہیں لیتے آتا. ہیں, لیکن ان کو ہم محل مجرور کہیں گے اگر ان سے پہلے پریپوزیشن ہوگی تو. اگر ان سے پہلے پریپوزیشن آ جائے گی تو پھر وہ مجرور تو ہوں جی گے جی, نا, لیکن وہ مجرور تو ہوں گے ظرف لیکن ان پہ زبر ہی آئے گی اوپر. زبر ہی آئے گی. تو پھر ہم کہاں کہیں گے کہ یہ مجرور کی جگہ پہ ہیں, لیکن ہم ان کو مطلب زیر کو دیکھ نہیں سکتے, تو ہم اس لیے کہیں گے کہ یہ محلاً مجرور ہے. جی ٹھیک ہے. جی اور ٹھیک ہے. کیٹیگریز کون سی تھیں غیر منصرف کی؟ ہواؤں کے نام, انبیاء کے نام, 7 علیہ السلام کے نام, کیٹیگریز تھیں. جی, کے نام, شہروں کے نام, فرشتوں کے نام, فرشتوں کے نام, عورتوں کے نام, انبیاء کے نام, عورتوں کے نام, انبیاء کے سارے نام, نہیں سارے نہیں, ہی استثناء ہے اس نام میں. چھوڑ کے, 6 ایکسیپشن ہیں اس میں, 6 جی ذرا 6 ایکسیپشنز بتائیے جلدی سے. ایکسیپشن میں محمد, نوح, ہود, شعیب, صالح, لوط, محمد, محمد, ٹھیک ہے. نوح, لوط, نوح, ہود, لوط, شعیب, صالح, اور ان کے ساتھ ہم کیا کہیں گے؟ ان کے ساتھ ہم کہیں گے علیہ السلام اجمعین, اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ماشاء اللہ تبارک اللہ. ٹھیک ہے, اب اس میں ہم, جی, نیچر میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سارے مؤنث ہی ہیں سوائے قمریہ کے, کیونکہ وہ خود سے لائٹ کو پریزنٹ نہیں کرتا, وہ مدد لیتا ہے, اس لیے وہ مذکر ہے نا شیخ. مثلا ہاں, فار ایگزامپل
फॉर एग्जाम्पल ये मून लाइट मतलब सन से आती है ना, तो अरबियों ने इसको मुजक्कर बताया है, कमर को, ओके चांद को। तो जितने भी नेचर में चीजें हैं वो सारे मुअन्नस हैं, पानी, हवा, जो भी है मुअन्नस है। नहीं, पानी तो मुअन्नस नहीं है। पानी मुजक्कर है, हाँ अलमाऊ। जी जी, अलमाऊ मेरे ख्याल में ऐसा कुछ नहीं है। जो कैटेगरीज मैंने आपको बताई हैं, अगर आप वो याद कर लें। हाँ, आग के बारे में है कि हर वो चीज़ जो कि दैट कैन बर्न, जो कि जैसे जहन्नम है, नार है, जहीम है, और सकर है, जितने भी जहन्नम के तमाम नाम हैं, आग के नाम। आग के नाम हैं, तो वो सारे फेमिनिन हैं। इतना तो मुझे कंफर्म है। लेकिन मेरे ख्याल में बाकी नेचर में तो फिर बहुत सारी चीज़ें हैं ना, जैसे शम्स भी तो नेचर का ही हिस्सा है, और शम्स तो मुअन्नस है। मुअन्नस है जी। लेकिन माँ जो है वो मुज़क्कर है, और कमर भी जो है वो मुज़क्कर है मुज़क्कर है। जी। अस्समाउन यानी जो अस्समाउन के बारे में दोनों तरह से कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है, मुअन्नस भी इस्तेमाल हुआ है और मुज़क्कर भी इस्तेमाल हुआ है और शजर वो भी मुज़क्कर है जी। और जो है ये और अर्द, तार जो है, अर्द जो है तार मुन्नस है, फेमिनिन है जी। तार मुन्नस है, और हर्ब मुन्नस है, जी, ये वो तो अक़साम जो हमने मुतफ़रक़ अस्मा पढ़े हैं, बिल्कुल। मुतफरिक जी जी, तो अभी थोड़ा सा देखते हैं मुरक्कब जारी क्या है, प्रेपोजिशनल फ्रेज। अच्छा, मुरक्कब क्या होता है कि ये इनकम्प्लीट सेंटेंस होता है, यानी चंक ऑफ अ सेंटेंस होगा, ये मुकम्मल जुमला नहीं होगा, बल्कि एक कंपाउंड कंस्ट्रक्शन होगी या एक फ्रेज होगा। दो इस्मा जैसे का, जी, दो अस्मा का, तीन भी हो सकते हैं, लेकिन जनरली दो अस्मा का मजमुआ होता है। दो या दो से ज्यादा इस्मा का कंपाउंड जी जो जी है जी, वो तो ये मुरक्कब। हमने ये डिस्कस किया था कि किताब डेस्क के है। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे मीनिंग क्लियर नहीं हो रहा, राइट। और द बुक इज़ द डेस्क, यहाँ भी मतलब समथिंग इज़ मिसिंग, और अल किताब अल मकतब, यहाँ भी समथिंग इज़ मिसिंग। तो अब यहाँ पे हम क्या लगाएंगे कि हमारा जुमला जो है वो मुकम्मल हो जाए। यानी यहाँ पे हम हर्फ जर यानी प्रपोजिशन लगाएंगे, राइट। प्रपोजिशन लगाएंगे, तो हम उर्दू में क्या कहेंगे, किताब डेस्क के ऊपर है, ऊपर है। और इंग्लिश में कहेंगे द बुक इज ऑन द ऑन द टेबल। और अरबिक में हम कहेंगे अल किताबु। अल किताब अल मक्तबी। अच्छा, यहाँ पे अला ने क्या किया है, ऊपर ने और ऑन ने तो कुछ नहीं किया, लेकिन अला ने तो कुछ अमल भी किया है। ये हरफे जर है, इसलिए बा के नीचे पसरा लग जाएगा, अच्छा, ये नीचे जेर मजरूर क्यों हो आई है, जाएगा। नीचे जेर क्यों आई है? आला की जर वजह है से। ना, हर्फ जर की हरफे वजह जर से। है। तो नहीं, अगले मैंने आपको हरफ जर तो है, लेकिन इसकी एक खास खूबी है, कैरेक्टरिस्टिक है। ना ना ना, नो अल किताब मजरूर करेगा ना ये जो है ये आमिल बाबा है, मैंने आपको पहले भी बताया जी। था। आमिल बाबा। जी, आमिल वो होगा क्योंकि जब हमने एराब की, जो मैंने आपको अभी तक तारीफ बताई है ना, डेफिनेशन, वो हमारी एराब की तारीफ मुकम्मल नहीं है। हमने एराब के बारे में पढ़ा है कि माना की तब्दीली के बगैर लफ्ज़ के आखिर में जो तब्दीली आती है उसे एराब कहते हैं, राइट। तो आप असल उसकी तारीफ यह है कि माना की तब्दीली के बगैर लफ्ज़ के आखिर में आमिल की वजह से जो तब्दीली आती है उसे एराब कहते हैं। आमिल का होना जरूरी है, आमिल कोई ना कोई होगा तो तब्दीली आएगी, वरना तब्दीली आवाज नहीं कट रही आएगी। है। आवाज नहीं आ रही आपको? आ रही है। जी जी, तो आमिल का होना ज़रूरी है। तो अब पहले, क्योंकि शुरू में अगर आपको मैं बता देता तो आप और ज़्यादा हम सारे कंफ्यूज हो जाते कि ये आमिल कहाँ से आ गया। तो अब हमें ये पता चल गया है कि हर्फ जर आमिल है, और आगे फिर जब आमिल की बात होगी तो इंशाल्लाह आपको कंफ्यूजन नहीं होगी। जितने भी हरफे जर हैं वो आमिल ही हैं। वो आमिल ही है जी। ओके। तो वो आमिल बाबा है, और वो क्या करते हैं, वो जो आगे वाला नाम बदलाव होता है उसको लाते हैं, मजरूर उसको बना जेर कर देते हैं, देते हैं। जेर कर देते हैं जी। अभी बिल्कुल। हमने सिर्फ हरूफ जर एज आमिल पढ़े हैं, आगे भी हम दूसरे आमिल या अवामिल अवामिल, पढ़ेंगे। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छा कहना चाह रहे थे, अवामिल। जी जी, इसकी जमा अवामिल है, ठीक है। हाँ, इंशाल्लाह बाकी अवामिल के बारे में पढ़ेंगे, क्यों नहीं पढ़ेंगे। जज़ाकल्लाह। वैयाकुम। वैसे तो आपको दो दो आमिलान कहेंगे ना, आमिलान के बारे में पता भी है कि वो कौन से हैं, लेकिन आप अभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। मुब्तदा भी आमिल है और ख़बर भी आमिल है।
وہ عامل اس لیے ہیں کیونکہ مبتدا مرفوع ہوتا ہے اور خبر بھی مرفوع ہوتی ہے، تو ان کا بھی ایک عمل تو ہے نا. جی ہاں تو اس لیے وہ بھی ان کا بھی ہم مبتدا اور خبر کو بھی عامل ہی کہیں گے. لیکن وہ ہڈن ہے میرا خیال ہے. ہاں ہڈن ہے وہ، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ وہ چونکہ اپیرنٹلی ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے، اس لیے میں نے آپ کو عرض کیا کہ وہ تھوڑا سا ایکسیپٹ کرنے میں ٹائم لگتا ہے بندے کو. بندہ کہتے ہیں نہیں یار یہ عامل وہ ہو جو کوئی تبدیلی، صحیح والی تبدیلی لے کے آئے. لیکن گرامر ڈیفینیشن کے پوائنٹ آف ویو سے تو موجود ہے، مبتدا بھی عامل ہے اور نہیں آ خبر رہا بھی عامل ہے. جی جی بالکل. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. وعلیکم ماشاء اللہ. آپ تو بہت ایڈوانسڈ باتیں آپ جو ہے وہ بتا نہیں رہے ہیں اور سیکھ رہے ہیں آپ سے، سمجھ رہے ہیں. سوری ایک ہمارا لیسن رہ گیا اب آخری والا، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں تاکہ انشاءاللہ جب ہم نیکسٹ شروع کریں تو لیسن نمبر ہم نے کون سا 6 شروع کرنا ہے نا؟ 5 تو مکمل ہو گیا نا ہمارا. جی نیا لیسن تو 6 شروع کرنا ہے. پارٹ 1 پارٹ 2 4 ہو کے ہے، 5th 1 سٹارٹ کرنا ہے آج سے، یعنی یو مین نیکسٹ ویک سے؟ نہیں ریویو میں شاید کہہ رہی ہیں. ریویو میں اوکے. نیا لیسن تو 6 سے سٹارٹ کرنا ہے. صحیح. سر یہ جو ہم ریویژن کریں آپ یہ بھی اپلوڈ کریں گے؟ واٹ ڈو یو تھنک، کرنی چاہیے یا ویسے میں نے فیس بک پہ تو کرنی وہ چاہیے ہیں تاکہ جو آپ پوائنٹس یہ آپ نے اپلوڈ بتائے ہیں کرنا سر ہم وہ ہے. لکھ لیں گے پوائنٹس. سر نیکسٹ ٹائم آپ جب پوچھیں گے تو ہمیں آسانی ہوگی کہ یہ پوائنٹس ہمیں بتانے ہیں. اس میں کئی چیزیں نئی بھی آئی ہیں اور جی جی نئی بہت ساری چیزیں ہیں. جی سر آپ اپلوڈ کر دیجیے گا وہ یوٹیوب نوٹس پہ. بنانے میں آسانی ہوگی. اوکے جی سر وہ نوٹ سر میں لکھ رہی ہوں لیکن وہ تھوڑا ہم فاسٹ چل رہے ہیں تو وہ ہم اس میں لکھ لیں گے، پھر ریکارڈنگز میں سے لکھ لیں گے. اوکے ماشاء اللہ ٹھیک ہے. اگر ممکن ہو تو گوگل ڈرائیو پہ. ہاں وہ پھر اپلوڈ کرنے کے بعد میں لنک آپ کو گوگل ڈرائیو پہ بھی بھیج دوں گا. جزاک اللہ. وعلیکم. بس انشاءاللہ ہمارے پاس 8 منٹ اور ہیں، نماز کا ٹائم ہو رہا ہے. جی آپ مجھے یہ بتائیے کہ لیسن نمبر 4 میں ہم نے کیا کیا پڑھا ہے؟ جار مجرور الحمدللہ. جی اور ہم نے ضمائر پڑھے 2. کون سے ضمائر پڑھے ہیں؟ اٹیچڈ یا ڈی ٹیچڈ؟ فاصلے والے. فاصلے والے، ہاں منفصلہ یا ڈی ٹیچڈ. یہ بہت ضروری ہے کیونکہ ضمائر جو ہیں یہ بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں اور اسپیشلی جو اٹیچڈ ہیں وہ تو بہت ہی زیادہ استعمال ہوتے ہیں. اور اٹیچڈ جو ہیں وہ فعل کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتے ہیں، ناؤن کے ساتھ بھی ہوتے ہیں اور پریپوزیشن کے ساتھ بھی ہوتے ہیں. تو اس لیے اس کو یہ شروع سے ہم نے ابھی سے اس کے اوپر دھیان سے ہم لوگ پڑھیں گے کہ جو ڈی ٹیچڈ پروناؤنز ہوتے ہیں ضمائر منفصلہ وہ مرفوع ہوتے ہیں اور وہ شروع میں آتے ہیں، اور جو اٹیچڈ ہوں گے پھر انشاءاللہ ان کے بارے میں بعد میں پڑھیں گے. اور اس کے علاوہ ہم نے کس چیز کے بارے میں پڑھا ہے؟ تو اسماء استفہام پڑھے ہم نے، آئینہ اور ماذا. ٹھیک ہے. اور منصرف اور غیر منصرف کی کچھ ڈیٹیلز. جی اور یہ جو ہے میرے خیال میں ویسے تو مرکبات سارے بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں لیکن یہ میرے خیال میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا ہے اور تھوڑا سا یہ کمپلیکس بھی ہے، مرکب اضافی. لیکن انشاءاللہ I'm sure کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ کیسے استعمال ہوتا ہے. مرکب کیا ہوتا ہے؟ بیسیکلی مرکب جو ہے کم از کم 2 اسماء کا مجموعہ ہوتا ہے، لیکن اس میں 2 سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. لیکن مرکب جو ہے یہ مکمل جملہ نہیں ہوگا، یہ ایک مطلب کیا ہوگا؟ کمپاؤنڈ. جی ناقص. ہاں جی ناقص کیا ہوگا؟ ناقص جملہ ہوگا. ناقص جملہ ہوگا، رائٹ؟ ہاں ناقص جملہ ہوگا. صحیح ہے الحمدللہ. ٹھیک ہے. اور یہ استعمال کس لیے کرتے ہیں؟ کسی چیز کی نسبت یا ملکیت کو ظاہر کرنے کے لیے. اچھا نسبت اور ملکیت میں کیا فرق ہے؟ سر جیسے کسی کی چیز کوئی چیز اس سے بلونگ کرتی ہے، جیسے جیسے ہم اپوسٹرافی ایس یوز کرتے ہیں کہ یہ اس کا بیگ ہے، تو اس سے نسبت ظاہر کرنے کے لیے آپ ٹو اور فرام کہ کسی کی طرف سے ہے اور کسی کو دی جا رہی ہے، کسی کا یا کسی کے لیے. جی جی یعنی نسبت یہ ہوگی کہ آپ کسی چیز کو کسی چیز کے ساتھ ایسوسیٹ کریں. جیسے ہم کہتے ہیں نا اللہ کا گھر، تو ہم نے گھر کو اللہ کے ساتھ اس کی نسبت دی تو وہ ہو جائے گا بیت اللہ. اور ملکیت وہ ہوتی ہے جو چیز آپ اون کرتے ہیں، جیسے آپ کا گھر ہے، آپ کی گاڑی ہے، آپ کا پین ہے، آپ کی کتاب ہے، تو وہ ملکیت ہوگی، رائٹ؟ تو نسبت اور ملکیت میں یہ فرق ہے. جی کلیئر؟
जी सर। ओके, तो ये या तो निस्बत के लिए इस्तेमाल होगा या मिल्कियत के लिए इस्तेमाल होगा। और ये दो या दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं। जैसे हम कहते हैं अल्लाह का रसूल, तो ये अब मलकियत हम इसको नहीं कहेंगे, अब इसको हम क्या कहेंगे, निस्बत कहते हैं, कहेंगे कि ठीक है ना, क्योंकि रसूल की निस्बत अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ जोड़ी गई है। तो ये होगा अल्लाह का रसूल, तो ये हो जाएगा द मैसेंजर ऑफ अल्लाह। तो इंग्लिश में हम प्रपोजिशन इस्तेमाल करते हैं ऑफ या अपॉस्ट्रोफी एस, जैसा आपने कहा है, और उर्दू में हम जो है वो का, की या के इस्तेमाल करते हैं, राइट। जैसे हम कहते हैं अल्लाह की किताब, द बुक ऑफ अल्लाह, और इसी तरह से हम कहेंगे अल्लाह के बंदे, द स्लेव्स ऑफ अल्लाह। तो देखिए कि अब यहाँ पे का भी आ गया, की भी और के भी आ गया। लेकिन इंग्लिश में हमने या तो ऑफ इस्तेमाल किया या फिर हम क्या इस्तेमाल करेंगे, अपॉस्ट्रोफी। जी जी, अल्लाह's मैसेंजर, अल्लाह's बुक एंड अल्लाह's बुक, अल्लाह's स्लेव्स, अल्लाह स्लेव्स। ओके, वेरी गुड। तो निस्बत या मिल्कियत को ज़ाहिर करने के लिए अच्छा इसके बारे में क्या चीज़ें आपको याद हैं, जरा जल्दी से बताइए। मुदाफ में सिंगल जो मुदाफ ऐसा जो नाउन होगा वो मुदाफ होगा, वो उसमें ज़ेर ज़बर या पेश भी आ सकता है। ओके, वेरी गुड। मुदाफ इलैहि होगा वो हमेशा ज़ेर ही लेगा, मजरूर होगा, ठीक है। और 99% केसेस में हम कह सकते हैं कि जो पहला नाउन होगा, जो मुदाफ होगा, जो मलकियत होगी वो नकिरा होगी, और जो मुदाफ इलैहि होगा मारिफा होगा। देखिए लैंग्वेज है ना, एक्सेप्शंस तो होती हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी क्या आप कहते हैं किताबु तालिबिन, तो अब किताब भी नकिरा है और तालिब भी नकिरा है, ठीक है। लेकिन कुरान मजीद में जो इस्तेमाल हुआ है वो यही है। बहुत सारी एग्जांपल्स ऐसी हैं कि जिसमें पहला नाम नकिरा है और दूसरा जो है वो मारिफा है। तो इससे भी आप इसको पहचान सकते हैं, जब आप देखें कि नकिरा और मारिफा का कम्बिनेशन आ रहा है तो ये मुदाफ मुदाफ इलैहि हो सकता है। लेकिन कंफर्मेशन कैसे होगी, पहला नाउन जो है ये लाइट होगा, यानी इसके ऊपर तनवीन नहीं होगी। नहीं, इसमें ना अल लगेगा ना तनवीन लगेगी। हाँ, तो इसमें जो है सिर्फ पेश लगेगी, तो इस पे तनवीन नहीं लगेगी और ना ही इस पे अल आएगा। दो चीजें तो आपने खत्म कर दी हैं, ठीक है। और जो मुदाफ इलैहि है, अब यहाँ से देखें कि इसमें क्या तब्दीली आई है, ये जो है मजरूर हो गया, ठीक है। तो ये हो गया बैतु बिलालन, और जो मुदाफ इलैहि है ये हमेशा मजरूर होगा, यानी एक ज़ेर आएगी या दो, जी कसरा या कसरतैन, और ये हो जाएगा बिलाल का घर। अब जो पहला हिस्सा है उसको मलकियत है तो हम उसको मुदाफ कहेंगे, और जो मालिक होगा, जो ऑनर होगा या जिसके साथ एसोसिएट किया गया होगा उसे हम मुदाफ इलैहि कहेंगे। ये जो है इंशाल्लाह आपने इसको प्रैक्टिस करना है जी। तो इसकी एग्जांपल्स बहुत ज़्यादा हैं कुरान मजीद में, और इंशाल्लाह ये जब आप प्रैक्टिस करेंगे और इसकी बहुत ज़्यादा हमें समझ आना शुरू हो जाएगी तो बहुत बहुत अच्छा लगता है, मतलब एक बहुत अच्छी फीलिंग आती है। अच्छा, ये इसका एक पार्ट है। दूसरा पार्ट हम इंशाल्लाह मुसन्ना का अलहदा होता है और जमा का अलहदा होता है, तो वो जब हम आगे फर्दर जाएंगे तो उसके बारे में पढ़ेंगे। आई डोंट वांट टू कंफ्यूज यू, लेकिन मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि मुसन्ना का और जो जमा का होगा उसमें थोड़ी सी और तब्दीलियां भी आती हैं। जैसे यदुन है, तो यदुन की जो मुसन्ना होगी, डुअल होगी, वो क्या होगी? यदानी, ठीक है, ओके। और जैसे कुरान मजीद में है सूरा, नून ड्रॉप हो जाएगा ना जी, ठीक है। ये मैं बस जैसे आपको बताना चाह रहा था कि जो सूरा नबा की आखिरी आयत क्या है? नबा मा क़द्दमत यदा व यक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा, मा क़द्दमत यदा। तो अब आप यहाँ पे देखिए कि जो डुअल होता है, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, आपने परेशानी हो ना, डुअल में जो है ये नून ड्रॉप हो जाती है, तो ये हो गया यदा। अच्छा, सूरा लहब की पहली आयत आप में से कोई पढ़ेगा? तब्बत यदा अबी लहब, अच्छा, तब्बत यदा, तो यदा, तो यहाँ पे तो यदान होना चाहिए था, दो हाथ, क्योंकि दो हाथ यदा तो नहीं होते ना,
تو یہ کیونکہ مضاف الیہ کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے تو ڈوئل میں جو ہے یہ نون ڈراپ ہو جاتی ہے. جسٹ ٹو گیو یو دا آئیڈیا. تو اس لیے یہ ہے تبت یدا ابی لہب و تب. ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے یداہ اس کے دونوں ہاتھ ڈوئل میں بھی. اور جو جمع مذکر سالم ہے اس میں نون ڈراپ ہو جاتی ہے لیکن وہ ہم نے پڑھا نہیں ہے اب, لیکن آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. مضاف اگر مثنیٰ ہو یا جمع ہو تب یہ جی ہاں ایگزیکٹلی بالکل. اور جمع مذکر سالم ہو, صرف جمع مذکر سالم ہو. جیسے ہم کہتے ہیں مسلمون, فار ایگزامپل چھوٹی سی ایگزامپل دے دیتا ہوں آپ کے. مسلمون پلس مکہ, آپ کہنا چاہتے ہیں مکہ کے مسلمان. تو اب آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مکہ کے مسلمان, تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کہیں گے مسلمو, نون کو آپ ڈراپ کر دیں گے اور مکہ جب مجرور ہوگا تو اس کے نیچے کیا آئے گا؟ کسرہ نہیں آئے گا کیونکہ یہ ممنوع من الصرف ہے. جی مکہ تھا. ہاں تو مسلمو مکہ تھا کا مطلب ہے کہ مکہ کے مسلمان. تو مسلمون اونا کی ساؤنڈ ہے, تو اونا کی ساؤنڈ میں بھی یہ نون ڈراپ ہو جاتا ہے اور پھر اس کے بعد مضاف الیہ جو ہے وہ مجرور ہوگا. اب اگر تو وہ ممنوع من الصرف نہیں ہے تو زیر ہوگی, اور اگر ممنوع من الصرف ہے تو اس کے نیچے زیر نہیں ہوگی. سر کس کنڈیشن میں ہوگا یہ؟ جی سر کس کنڈیشن میں ہوگا یہ ڈوئل کے لیے ہے, مثنیٰ کے لیے. اور یہ جو ہے یہ جمع مذکر سالم کے لیے ہے. استاذ مسلموں کے واو کے بعد الف ہوگا, لکھا جائے گا؟ نہیں, جب بھی یہ صرف اس وقت لکھا جاتا ہے الف الفارقہ جب اس کی ضرورت ہوگی. اکثر والمو میں قرآن میں اکثر آگے الف آتا ہے نا لکھا ہوا. جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا. وہ الف الفارقہ انشاءاللہ اس کے بارے میں وہ ڈیفرینشیٹ کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے, لیکن یہاں پہ نہیں. وہ جب بالکل میں سنگل ناؤن ہوتا ہے نا اس کے بعد کوئی ایگزامپل یاد ہے آپ کو؟ وہ بہت سے کیسز میں ہوتی ہے الف جو ہے اس کو ایڈ کیا جاتا ہے, جیسے فعل میں بھی ینصرونا جو ہے وہ اس میں اگر آپ نون ڈراپ کریں گے تو الف ہے. فعل میں تو ہوتا ہے لیکن ناؤن میں میرے خیال میں نہیں ہوتا. تو یہ ہو جائے گا مسلمو مکہ تھا, مکہ کے مسلمان. جیسے واتقوا اللہ. جی جیسے واتقوا اللہ. ہاں واتقوا بھی اتقوا ہے نا بیسیکلی, وہ فعل الامر ہے. جی تو فعل میں تو استعمال ہوتا ہے. جی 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 وہ ہے اتقوا اللہ, تو وہ بیسیکلی تھا اتقونا, تو وہ واو اور یہ حمزۃ الوصل ہے اور یہاں پہ اس کو نہیں پڑھا جائے گا, اور یہ ہو جائے گا واتقوا اللہ, تو اس میں بالکل آئے گا واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. اوکے. اور یہ ہمارے سامنے اگزامپلز آ گئی ہیں جیسے رسول اللہ, کتاب اللہ اور عباد اللہ. اور یہ ہم نے لیسن تو الحمدللہ سارا کر لیا ہے. اس میں صرف ایک چیز میں آپ سے پوچھوں گا کہ مضاف الی المعرفہ کیا ہوتا ہے؟ کسی کو یاد ہے؟ مضاف الی المعرفہ یعنی اگر اس جو مضاف الیہ ہے وہ معرفہ ہو تو مضاف کا جو ہے وہ نکرہ بھی اوور آل معرفہ بن جاتا ہے. احسنت, ماشاءاللہ, ویری گڈ. تو اب ان تینوں ایگزامپلس میں آپ مجھے بتائیں کہ رسول, کتاب اور عباد یہ کیا نکرہ ہیں یا معرفہ ہیں؟ رسول, کتاب اور عباد تو سب نکرہ ہیں, سب نکرہ ہیں انڈیویجولی, لیکن کیونکہ اللہ جل جلالہ اسم ہے معرفہ, تو رسول اللہ جو ہے کمبائنڈ جو ہے وہ معرفہ بن جائے گا. ماشاءاللہ تبارک اللہ. تو یہ ہم نے معرفہ کی ایک قسم پڑھی ہے نا جسے مضاف الی المعرفہ کہتے ہیں, اور وہ تھوڑا سا شروع میں مشکل لگتا ہے اس کو سیکھنے میں. تو اب ایگزامپلز ہم نے دیکھ لیے کہ رسول, کتاب, عباد یہ بیسیکلی نکرہ اسماء ہے. لیکن جب یہ مضاف الیہ کنسٹرکشن میں آئیں گے اور مضاف الیہ اگر معرفہ ہوگا تو پھر وہ بھی معرفہ بن جائے گا, کیونکہ آپ نے نسبت اس کے ساتھ جوڑ دی ہے. تو اس لیے نسبت اچھے لوگوں سے جوڑنی چاہیے تاکہ انشاءاللہ دنیا اور آخرت دونوں اچھی ہوں. تو اس لیے جب بھی آپ اچھوں کے ساتھ جوڑیں گے انشاءاللہ, میں بھی اور ہم سارے, تو پھر ہم انشاءاللہ سارے اچھے ہو جائیں گے. اور اسی طرح سے جب نکرہ کو معرفہ کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے تو وہ نکرہ بھی پھر معرفہ بن جاتا ہے. اس کا کوئی جیسے پہلے
اسم کو مضاف یا اگلا والا مضاف لہ کہتے ہیں تو کمبائنڈ اس کو کچھ کہتے ہیں؟ جی اضافہ کنسٹرکشن، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اضافہ نہیں، جو کمبائنڈ اگر اسم بن جاتا ہے تو اس کا کوئی نام ہے؟ نہیں، مرکب اضافی بن جائے گا نا بس. اچھا، سب اس مرکب اضافی کہیں آپ گے. اس کو یا تو اردو میں مرکب اضافی کہہ سکتے ہیں اور عربی میں آپ اس کو کہیں گے اضافہ. جزاک اللہ. ایاکم. جی اینی ادر کوسچنس؟ کوئی سوال ہے تو بتائیے. سر آپ نے بتایا تھا نا بیت اللہ ہی جو اللہ کی وجہ سے وہ بیت جی بھی، یعنی کہ وہ معرفہ ہو گیا نا، نکرہ تھا لیکن وہ جب اس معرفہ کی نسبت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ جوڑی تو وہ معرفہ ہو گیا. جی معرفہ ہو گیا، یہی ہوا مضاف. جی جی. الحمدللہ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.